अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रुकमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में आपको खुशामदीद कहना चाहूँगी। रिसेंटली चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल हाफिज सैयद आसिम मुनीर के साथ एक इंटरेक्शन हुआ जिसमें और भी कुछ लोग इनवाइटेड थे। इस इंटरेक्शन के बाद मेरी कुछ ऑब्जर्वेशंस हैं जो मैं आज के इस वीलॉग में आपके साथ शेयर करूँगी। इस इंटरेक्शन को तकरीबन 5 से 6 रोज़ गुजर चुके हैं, किसी ने भी अभी तक इस पर कोई वीडियो नहीं बनाई, लेकिन जो मेरी ऑब्जर्वेशंस हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि मेरा इस इंटरेक्शन के बाद क्या कंक्लूजन है, मैं किस नतीजे पर पहुंची हूँ। सबसे पहले मेरा आर्मी चीफ के साथ दिस वाज माय फर्स्ट इंटरेक्शन। मेरे लिए ये बड़े ऑनर की बात थी, एक्सपोजर वाइज भी, एक्सपीरियंस वाइज भी, इन एवरी वे। जो हमारे फील्ड मार्शल है ना, ही इज़ अ वेरी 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 स्ट्रॉन्ग हेडेड मैन। अपनी पॉलिसीज में ही इज़ वेरी क्लियर, बहुत फर्म स्टांस, ऑरा इतना मजबूत, आपको वाइब्स फील होती हैं, आपको किसी का ऑरा इतना मजबूत लगता है कि यार ये जो बंदा कह रहा है ये कर दिखाएगा, ये कर गुजरेगा, ये इतना स्ट्रॉन्ग बंदा है। सो यही चीज़ें मुझे उस इंटरेक्शन में फील हुई। अपनी थॉट्स में ही इज़ वेरी क्लियर, रियासती पॉलिसीज को लेके ही इज़ लाइक वेरी क्लियर। जो ऑडियंस हम वहाँ पर बैठे हुए थे उनके साथ चीफ वाज लाइक वेरी मच काइंड। लेकिन जब बात आई फितनाल खवारिज की, फितनाल हिंदुस्तान की, तहरीक इंसाफ की, इमरान खान की, फजलुर रहमान की, जो कश्मीर में मामलात चल रहे हैं, सो मेरी ऑब्जर्वेशन ये है कि फौज इस बिल्कुल मूड में नहीं कि इनमें से किसी के भी साथ किसी भी किस्म की कोई रियायत बरती जाए, किसी भी किस्म का कोई सॉफ्ट कॉर्नर जो है वो रखा जाए किसी भी मामले में। जो चीफ की बॉडी लैंग्वेज थी और जो रियासती पॉलिसी थी, बॉडी लैंग्वेज बहुत फर्म, बहुत लाइक जब ये इन सब मौज़ूआत पर बात होती थी तो वेरी एग्रेसिव टोन, aggressive body language, but obviously with the audience he was like very much kind. अफगानिस्तान पर पॉलिसी को लेकर बहुत उनका फर्म और स्ट्रॉन्ग स्टांस था, बट क्या क्या बातें हुई मैं आगे चलकर आपको बताऊंगी। और मेरा ये अंदाजा है कि तहरीक इंसाफ के लिए, इमरान खान के लिए अभी आने वाले वक्त में, मुस्तकबिल करीब में किसी भी किस्म की कोई रियायत नहीं बरती जाएगी जब तक कि ये दिल से तौबा ताइब नहीं कर लेते। एक्शन कमेटी हो जाए, BLA हो जाए, BYC हो जाए, और इस तरह के जितने भी इंतशारी मामलात, तहरीके, जमातें हैं, किसी के लिए भी कोई रियायत जो है वो पैदा नहीं होने वाली अनलेस कि ये लोग अपना किबला दुरुस्त कर लें। तहरीक इंसाफ और फजलुर रहमान की जब हम बात करें तो चीफ का ये कहना था कि हम मतलब जब PTI की बात हुई तो इमरान खान को निकाला गया था वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के तहत, लेकिन जब यहाँ पर किसी भी वजीर आजम को नो कॉन्फिडेंस के जरिए निकाला जाता है तो उसके बाद जो जो कुछ हुआ और जिस तरीके से पूरा पाकिस्तान आग में जलाने की कोशिश की गई, तो वो सब ने देखा, वो ना सिर्फ पाकिस्तानियों ने देखा बल्कि इंटरनेशनली भी सब ने देखा, उसको कवर किया। फजलुर रहमान का एक ही रोना है कि मुझे मेरा हिस्सा दिया जाए, क्योंकि फजलुर रहमान भी फौज का कंधा इस्तेमाल करके आगे आना चाहता है, उसको अपनी कोई स्पेस नजर नहीं आ रही। और जब एक बड़ा कोल्ड शोल्डर दिखाया गया है फौज की जानिब से, तो इस पर जो है फजलुर रहमान ने बड़ी घटिया जुबान इस्तेमाल की, तौहीन आमेज अल्फाज इस्तेमाल किए शोहदा के खिलाफ और जो कुछ भी फौज के खिलाफ किया, तो वो सब हमारे सामने है। ये मैं आपको एक हफ्ता पहले की बात बता रही हूँ। मोहसिन नकवी साहब जो हैं उनका बयान जो है वो आज से 2 रोज पहले का है, राइट। लेकिन उस टाइम पर भी चीफ ने ये बात कही कि जब हमारी 7 करोड़ पॉपुलेशन थी तब भी हमारे इतने ही सूबे थे, और आज विद लाइक 25 करोड़ ऑलमोस्ट, एंड विच इज लाइक इंक्रीजिंग विद ईच पासिंग डे, स्टिल वी आर हैविंग दिस प्रॉब्लम। एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स होने चाहिए, ज्यादा सूबे होने चाहिए। लाइक इस मामले में भी वाज वेरी क्लियर कि सूबे जो हैं वो होने चाहिए, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स हो या सूबे हों। अफगानिस्तान की जहां तक बात है, अफगानिस्तान पर भी पॉलिसी वाज़ेह है कि जब तक अफगानिस्तान से दहशतगर्दी होती रहेगी, पाकिस्तान का जो एक मजबूत रिस्पॉन्स, बर वक्त रिस्पॉन्स, लीथल रिस्पॉन्स जो है वो अफगानिस्तान देखेगा। इस पर किसी किस्म की कोई रियायत नहीं है। इवन जो अफगानी यहाँ पर बैठ के, या हमारे जो पठान भाई यहाँ पर बैठ के कहते हैं कि हमारा किबला काबा तो है ही अफगानिस्तान, जैसे मुसलमानों का किबला काबा है मक्का मदीना, तो हमारा किबला काबा है अफगानिस्तान। तो लाइक चीफ वाज वेरी क्लियर अबाउट इट, और मैं उनकी इस बात से 100% से भी ज्यादा मुत्तफिक हूँ कि अगर आपका किबला काबा अफगानिस्तान है, आपके आबाओ अजदाद वहाँ के हैं, भले आपने यहाँ पर ग्रो किया, आप यहाँ पैदा हुए, ग्रो किया, एंड उस ग्रो करने के बाद आपने अपनी यहाँ जायदादें बनाई, पाकिस्तान ने आपको इतना कुछ दिया, शनाख्त दी, आइडेंटिटी दी, कार्ड दिया, CNIC, मतलब हर चीज दी,
اور آج آپ آ کے انہی افغانیوں کی حمایت کرتے ہیں. چلے آپ افغانیوں کی حد تک تو رہے نا کہ وہاں پر بہت معصوم افغانی بھی ہوں گے, ویسے تو افغانی قوم کسی کی بننے والی نہیں ہے, لیکن آپ یہ کہیں کہ ہمارا قبلہ کعبہ افغانستان ہے, تو پھر بھائی آپ جا کے اپنی چارپائی اور منجی بسترا جو ہے وہ افغانستان میں ہی جا کر بچھائیں. یہ الفاظ میرے ہیں, بٹ obviously چیف نے بھی اس بارے میں بات کی کہ مطلب he was saying actually کہ ان کے آباء و اجداد اگر عرب سے تھے, he belongs to a سید family, آباء و اجداد ان کے عرب سے تھے, تو آج ان کی تمام جو ہمدردیاں ہیں یا جو وابستگیاں ہیں وہ کیا جا کے عرب سے ہو جائیں, سعودی عرب سے ہو جائیں؟ نو. جس ملک نے آپ کو اتنا کچھ دیا, آپ کو شناخت دی, آپ کے روزگار کے مواقع یہاں پر پیدا ہوئے, آپ بزنس کرنے کے قابل ہوئے, آپ جائیدادیں بنانے کے قابل ہوئے, یہاں پر آپ نے اپنی ایک پود تیار کی, اپنی اگلی نسل آپ پیدا کر رہے ہیں, تو پھر آپ یہ کہتے ہیں ہمارا قبلہ کعبہ افغانستان ہے, تو بھائی آپ پھر جا کے افغانستان بیٹھے. فضل الرحمان کی بھی اتنی ہمدردیاں ہیں نا افغانستان کے لیے, جا کے وہ افغانستان بیٹھے. یہ اچکزئی اور یہ جو سارے ہیں جن کے سارے معاملات اور وہ جو افغانستان کی بڑی سائیڈ لیتے ہیں, آپ جائیں اور افغانستان کے ساتھ اپنی ہمدردیاں شو کریں. آپ کو کس نے ویلکم کس نے کیا پاکستان میں؟ شاید ہم تو آپ کو رکھنا بھی نہیں چاہتے. اگین دیز آر مائی ورڈز, رکھنا نہیں چاہتے. دس از اے ویری لائک سینسٹیو انفارمیشن which I am passing on, so that's why میں کلیئر کر رہی ہوں کہ these are actually my words. بلوچستان کے حوالے سے چیف نے کہا کہ بھائی یہ آپریشن جاری رہے گا. فوج بالکل اس حوالے سے کلیئر ہے. یس, ایک اور بات کی کہ اگر بلوچستان میں انٹرنل سپورٹ, جو وہاں کے لوکل اور نیٹیوز جو سپورٹ کرتے ہیں دہشت گردوں کو, فتنہ ہندوستان کو, فتنہ الخوارج بھی اب وہاں پر ایکٹیو ہونے لگ گئی ہے نا, بی ایل اے کو, بی ایل ایف کو, اگر یہ انٹرنل سپورٹ ختم ہو جاتی ہے تو ود ان لائک 30 days 35 days بلوچستان سے ہم ان کا صفایا کر دیں گے. انٹرنل سپورٹ, لوکل سپورٹ اس کی ختم. یہ آپریشن جاری رہے گا ٹل کہ آخری دہشت گرد کا صفایا یا خاتمہ نہیں ہوتا, اور یوں ہی فوج ان کو جہنم واصل جو ہے وہ کرتی رہے گی. بلوچ عوام کے ساتھ اس وقت پوری فوج جو ہے اس کو بہت زیادہ ہمدردی ہے. ایون میں اپنے پریویس انٹریکشنز میں بھی یہ نوٹ کرتی ہوں, whenever there is a Baloch girl, there is a Baloch female, when they stand up and when they ask some question, the response, the body language, the style, it's actually very sympathetic or empathetic with them, جو کہ نارملی پنجابیوں کے ساتھ نہیں ہوتا. یہ بلوچوں کو اس کا احساس ہونا چاہیے. اور there was one interaction with a very high official, اور اس میں نے ان کو یہ بات پوائنٹ آؤٹ بھی کی کہ جب کوئی بلوچ بچی یا خاتون آپ سے سوال کرتی ہے تو آپ کا انداز جو ہوتا ہے وہ بڑا محبت والا ہوتا ہے, بڑا عقیدت والا ہوتا ہے. اینڈ دس از ایکچولی ویری ٹرو. بلوچوں کو اس بات کا احساس ہی نہیں ہے, اور اگر ہے تو بہت کم لوگوں کو ہے. بٹ اینی ویز ان ایوری وے پوری فوج جب بھی ان سے بات کرتی ہے, ایون چیف نے بھی کی, تو انداز بڑا ہمدردانہ, محبت, شفقت, افیکشنیٹ یہ والا تھا. اینڈ ایون 2 of the very young girls from the audience, they stood up in front of army chief, they said that we want to join Pakistan army, but ہمارا سبجیکٹ which is English probably یہی تھا. چیف نے فوری طور پر کہا کہ we welcome you, اور ان کے نام نوٹ کیے, اور probably I am sure ان کی انڈکشن ہو چکی بھی ہے. مطلب لوگوں نے ان کے سامنے اپنی ڈیزائرز, اپنی ڈیمانڈز بھی رکھی, اور چیف نے اس کو ایڈریس کیا, اور وہ زیادہ ڈیمانڈز آئیں بلوچ سائڈ کی جانب سے. اچھا, میں اس بات کو تو پہلے ہی مینشن کر چکی ہوں کہ چیف کا اورا اٹس ایکچولی ویری اسٹرانگ. نظر آتا ہے کہ بھائی مطلب دا وے ہی ریسائٹس قرآن پاک کی صورتیں, اور جس طریقے سے حوالے دے دے کے بات کرتے ہیں, امت مسلمہ کے وہ سپہ سالار ہی ہیں, وہ پروف کر رہے ہیں دا وے پاکستان نے انٹرنیشنلی اپنا امیج اپلفٹ کیا ہے. بیکاز یہ سب کچھ کیوں ہوا ہے؟ بیکاز آف دا لیڈرشپ, دا ملٹری لیڈرشپ اینڈ ڈیفینیٹلی دا پولیٹیکل لیڈرشپ. اکٹھے یہ سب کچھ ہوتا ہے نا. سیاستدانوں کے حوالے سے واٹ آئی نوٹسڈ کہ فوج جو ہے وہ خوش نہیں ہے. چیف نے بھی کہا کہ ناٹ لائک آل بٹ میجورٹی ان میں سے جو ہیں دے آر ناٹ لائک سنسیئر ود دا ورک. اس کو میں اپنے الفاظ میں یہ کہہ رہی ہوں, لیکن یہ مجھے ایک بڑا واضح امپریشن ملا کہ the فوج like is not happy with the سیاستدان. اس میں انہوں نے کچھ سیاستدانوں کی تعریف بھی کی, بٹ اسی میں ہی ثناء اللہ زہری جیسے کچھ سیاستدان ہیں جو 2 دفعہ اس کے بعد الیکشن جیت کر اسمبلیوں تک تو پہنچ چکے ہیں, بٹ 2018 کے بعد سے وہ اپنے حلقوں میں نہیں گئے. سو یہ حالات ہیں کہ ہم جیسے لوگ ہی ان کو سلیکٹ کرتے ہیں, وہ اسمبلیوں میں پہنچاتے ہیں, وہ اپنے حلقوں میں نہیں بھی جاتے, پھر بھی وہ اسمبلیوں میں پہنچتے ہیں, بٹ دے ڈونٹ ڈیلیور. اب فوج کس معاملے میں آگے آئے کہ جو پاپولیشن کا اتنا سنگین مسئلہ ہے اس میں بھی فوج کو آگے کے کام کرنا پڑ رہا ہے, تو آپ یہاں سے اندازہ لگائیں. لیکن اس میں ایک یہ بات بھی ہے کہ ہمارے لوگ جو ہیں
फौज के किए गए वादों को बिलीव करते हैं. अगर सियासतदान कोई वादा करे तो उस पर नहीं ट्रस्ट किया जाता. दिस इज अ रियलिटी. बट एनीवेज इस इंटरेक्शन के बाद जो मैंने शुरू में स्टार्ट में बातें की थी कि चीफ इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग हेडेड मैन, वेरी कॉन्फिडेंट, रियासती पॉलिसीज को लेके ही इज वेरी क्लियर. कोई रियायत नहीं, जो भी कोई इंतशार करेगा पाकिस्तान में, क्योंकि पाकिस्तान के साथ बहुत तजर्बे हो चुके. आपने बंदे का पुत्र बन के रहना, यू आर मोर देन वेलकम टू लिव हियर. इफ यू कैन नॉट लिव इन दैट डिसेंट मैनर देन यू आर फ्री टू लीव दिस कंट्री. आपके लिए दरवाजे जो हैं वो खुले हैं. बाकी थिंग्स आर लाइक इम्प्रूविंग, बट ये जितनी भी बातें मैंने की हैं ये मेरे ज़ाती मुशाहिदात हैं, ऑब्जर्वेशंस हैं जो मैंने इस मुलाकात से हासिल की. और मजमूई तौर पर मुझे उनमें एक ऐसा सिपह सलार नजर आया जो अपने मौक़िफ़ कौमी सलामती और रियासती पॉलिसीज़ पर मुकम्मल तौर पर लाइक ही इज़ वेरी क्लियर, वेरी कॉन्फिडेंट और गैर मुतज़लज़िल है. और उनकी गुफ्तगू, जो बॉडी लैंग्वेज और जो फैसलों से यही महसूस हुआ कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी के खात्मे तक और रियासती रिट के मामले में किसी किस्म की भी मसलहत या रियायत की गुंजाइश इस वक्त जो ये हल्के हैं, मुक्तदरा हैं, फौज है, एस्टैब्लिशमेंट है, उसमें नहीं देखे जाते. आज के इस वीलॉग से इतना ही. कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा. इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात करेंगे. अल्लाह.